बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुहतरम सामईन अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं आपको अपने चैनल अक्सा इस्लामिक एजुकेशन में खुशामदीद कहती हूँ और दुआ करती हूँ अल्लाह ताला आप सबको खुश रखे, आबाद रखे और आप पर अपनी हजार रहमतें बारिश की तरह बरसाए। सामईन, आज मैं आपके साथ एक बहुत ही जरूरी बात शेयर करूंगी जो कि हमारी आखिरत को बेहतर बनाएगी। हो सकता है मेरी इस बात को सुन के बहुत से लोगों के दिल में मेरी ये बात उतर जाए और उनकी आखिरत बेहतर हो जाए। दुनिया में तो हर इंसान मालो दौलत से, पैसों से, रुपए से हर काम कर सकता है, लेकिन आखिरत का जो टाइम होता है, वक्त कब्र जो होता है, जो वक्त आखिरत होता है, उसमें कोई हम पैसे नहीं लगा सकते, कोई हम किसी को रिश्वत नहीं दे सकते, कोई हमें दौलत नहीं बचा सकती, बस हमारे अमाल हमें बचाएंगे। आपने दुनिया में ये अमल किया था तो उस अमल के बदले आपकी बख्शिश हो गई। हम दुनिया में इम्तिहान की तैयारी करने आए हैं, आखिरत में जाके हमने आखिरत का इम्तिहान देना है। दुनियावी जब पेपर होते हैं तो हम पूरी पूरी रात बैठ के पढ़ते रहते हैं या सारा साल मेहनत करते हैं कि हमने फर्स्ट आना है, पोजीशन लेनी है, अच्छे नंबर लेके दुनिया वालों के सामने हमने अपना नाम करना है। लेकिन हमने ये नहीं कभी सोचा कि हमारा दुनिया में आने का मकसद क्या है। जब हमने आखिरत की तैयारी नहीं करनी तो वहाँ हमने पास कैसे होना है। ये दुनिया वालों के सामने फर्स्ट पोजीशन लेने का कोई फायदा नहीं, मर्तबे हासिल करने का कोई फायदा नहीं, मुकाम पाने का कोई फायदा नहीं। जब हमारी आखिरत बेहतर होगी, हम अल्लाह तबारक व तआला के सामने जब मुकाम हासिल करेंगे, आला दर्जा हासिल करेंगे, हमारी कब्रें ठंडी होंगी तो हमारी आखिरत बेहतर होगी। अदरवाइज हमारी आखिरत बेहतर नहीं हो सकती जब तक हम आखिरत की फिक्र नहीं करेंगे, आखिरत की तैयारी नहीं करेंगे। दुनिया में रहकर इंसान का जो आईडी कार्ड होता है, आईडी कार्ड जो होता है वो इंसान का यूं कुछ होता है कि उसमें इंसान का नाम लिखा होता है, वालिद का नाम लिखा होता है, मौजूदा पता लिखा होता है, मुस्तकिल पता लिखा होता है, या मजहब लिखा होता है, या निशानी मतलब ऐसी होती है जिसकी वजह से उसकी कोई पहचान होती है। फॉर एग्जाम्पल मैं आपको बता रही हूँ कि दुनिया का जो हमारा आईडी कार्ड है वो इस तरीके से होता है और हमारे आईडी कार्ड की वजह से हम पहचाने जाते हैं। तो आज मैं आपको आखिरत के आईडी कार्ड से भी आगाह करती हूँ कि अगर दुनिया में हमारा आईडी कार्ड होना जरूरी है तो हमारा आखिरत का आईडी कार्ड होना भी जरूरी है। अगर दुनिया में कदम कदम पे शनाख्ती कार्ड की जरूरत पड़ती है तो आखिरत में भी पड़ेगी। और आज तक मुझे नहीं लगता कि किसी को आखिरत के आईडी कार्ड का पता हो। आज मैं आपको आखिरत के आईडी कार्ड के बारे में बताती हूँ। जो लोग इस पर अमल करेंगे वो तो इंशाअल्लाह बख्श दिए जाएंगे, उनकी बख्शिश होगी और अल्लाह तबारक व तआला उन्हें बख्श देगा। और जो लोग इस बात को सुन के इग्नोर करेंगे, अल्लाह उनको हदायत नसीब फरमाए और अल्लाह उनकी भी आखिरत को बेहतर बनाए। हम तो सबके लिए दुआ ही कर सकते हैं। तो चलें, आपका वक्त जाया किए बिना हम अपने मकसद की तरफ चलते हैं। और आपको आखिरत के आईडी कार्ड के बारे में बताने से पहले मेरी आपसे गुजारिश है कि लाजम इस वीडियो को आखिर तक देखिएगा। इस वीडियो को स्किप नहीं कीजिएगा, काट काट के आप नहीं देखिएगा, बल्कि इस वीडियो को आखिर तक देखिएगा। हो सकता है मेरी इस वीडियो को बताने से, अपलोड करने से बहुत से मुसलमानों की आखिरत बेहतर हो जाए और उनके पीछे मेरी आखिरत भी बेहतर हो जाए। तो इसलिए आपसे गुजारिश है कि इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। और जिन लोगों ने अभी तक मेरे चैनल अक्सा इस्लामिक एजुकेशन को सब्सक्राइब नहीं किया तो नीचे मौजूद लाल रंग के बटन को दबा दें और साथ मौजूद घंटी के बटन को दबा दें ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो की अपडेट आप तक बआसानी पहुंच सके। जज़ाकल्लाह। आखिरत का आईडी कार्ड क्या है और इसमें लिखा क्या है, तवज्जो से सुन लें। नाम मुसलमान, वालिद का नाम आदम, खालिक व मालिक का नाम अल्लाह, पैगंबर का नाम सैयदुल मुरसलीन खातमुन नबीय्यीन हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, किताब कुरान पाक, शनाख्ती अलामत ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मजहब इस्लाम, मौजूदा पता दुनिया, मुस्तकिल पता जन्नत। ये है हमारा आखिरत का शनाख्ती कार्ड नंबर जो कि मैंने आपके साथ शेयर किया है। बहुत से लोग ऐसे हैं जिनको बस दुनिया के शनाख्ती कार्ड का पता है, आखिरत के शनाख्ती कार्ड का तो किसी को इल्म ही नहीं होगा। और अगर किसी को होगा तो वो बहुत ही कम लोग हैं, अल्लाह के परहेजगार बंदे होंगे जिनको इस आईडी कार्ड के बारे में पता होगा। लेकिन आजकल के जो लोग हैं वो दुनिया के कामों में मसरूफ हैं,
دنیا کی دولت میں مصروف ہیں، دنیا کا مال اکٹھا کرنے میں مصروف ہیں، انہیں آخرت کی کوئی خبر ہی نہیں کہ ہم نے اللہ کو بھی جا کے کوئی منہ دکھانا ہے۔ تو ہم کوئی نیکی کا کام کر جائیں، کوئی ایسا کام کر جائیں جس کی وجہ سے ہماری قبر جو ہے وہ ٹھنڈی ہو جائے، کشادہ ہو جائے، ہماری آخرت بہتر ہو جائے، دیدار مصطفیٰ ہمیں عطا ہو، اور جب ہم اس دنیا سے رخصت ہوں تو ہمیں کلمہ نصیب ہو، آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی شفاعت نصیب ہو، آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا ساتھ نصیب ہو۔ یہ بہت سے لوگ ایسے ہیں جن کی اس طرح کی سوچ ہوتی ہے۔ زیادہ لوگوں کی سوچ یہ ہوتی ہے کہ ہم دنیا کا مال اکٹھا کر لیں، دولت ہو، پیسہ ہو، عیاشی کریں، گاڑیاں ہوں، گھر ہوں، تو بس ہم خوشی سے زندگی گزار رہے ہیں۔ اس طرح کی دولت کو ہم دولت نہیں کہتے، یہ دنیا کا مال دنیا میں رہ جانا ہے۔ بروز قیامت یہی مال نے سانپ بن کے ہمیں ڈھسنا ہے کہ دنیا میں تیرے پاس اتنا زیادہ تھا، تو نے اللہ کی راہ میں مجھے کیوں نہ دیا، تو نے مجھے کوئی ایسے کام میں کیوں نہ لگایا کہ آج میں تیرے کام آتا۔ تو وہی پیسہ جو ہے جو ہم دنیا میں اکٹھا کرتے ہیں، ہمیں سانپ بن کے ڈھسے گا اور ہماری آخرت کو خراب کرے گا۔ تو سب سامعین سے گزارش ہے کہ پلیز اس طرح کے کاموں سے پرہیز کریں، گریز کریں۔ ہاں، یہ بات بھی درست ہے کہ پیسے کے بغیر کچھ بھی ہم نہیں کر سکتے، اگر پیسہ نہ ہو تو ہم زندگی نہیں آرام سے گزار سکتے، لیکن یہ بھی تو ہے کہ اللہ نے آپ کو یہ بھی کہا ہے کہ میں آپ کو دولت بھی دوں گا، لیکن 5 نمازیں تو ہم پہ جو فرض ہیں وہ تو ہمیں ادا کرنی چاہیے۔ اللہ ہمیں رزق دے رہا ہے تو ہمیں بھی اپنا حق ادا کرنا چاہیے، جو ہمارا حق ہے ہمیں ادا کرنا چاہیے کہ ہم اللہ کی 5 نمازیں ادا کریں۔ نماز تو کسی حالت میں بھی معاف نہیں۔ تو آپ سب سے گزارش ہے کہ نماز کی پابندی کیا کریں، اپنی آخرت کو بہتر بنائیں، دنیا کے مال کو چھوڑ دیں۔ دنیا میں ہماری قسمت میں جو ہوگا ہمیں مل جائے گا، لیکن آخرت ہماری بہتر ہو یہی کوشش کیا کریں، کیونکہ سب کچھ آخرت ہے۔ یہ دنیا فانی ہے، ایک دن ہم نے ادھر سے جانا ہے، رخصت ہونا ہے، جو آیا ہے اس نے جانا ہے، لیکن ہماری آخرت آگے والا گھر جو ہے وہ ٹھنڈا ہونا چاہیے۔ ہم دنیا میں تو اے سی لگوا لیتے ہیں، آخرت میں ہمارے اے سی تب ہی لگیں گے جب ہم اللہ کی فرما برداری کریں گے، اللہ کے بتائے ہوئے احکامات پر چلیں گے، نبی کی سنتوں کو اپنائیں گے، نبی کے احکامات پر چلیں گے، تو ہی ہماری قبر میں اے سی لگیں گے، ادروائز ہماری قبر میں اے سی نہیں لگیں گے۔ ہمیں سانپ اور بچھو نے آ گھیرنا ہے اور ہمیں بچانے والا کوئی نہیں ہوگا سوائے آقا علیہ الصلوۃ والسلام۔ تو نبی کا کلمہ پڑھنے والوں، نبی کی اطاعت کرو، نبی کے رستوں پر چلو، نبی کے بتائے ہوئے احکامات کو اپناؤ اور اللہ کے بتائے ہوئے احکامات کو اپناؤ، اور نیکی کے کام کرو، بدی کے کاموں سے رک جاؤ۔ تو یہ تھا ہمارا آخرت کا آئی ڈی کارڈ جس کے بارے میں نے آپ کو بتایا ہے۔ امید کرتی ہوں آپ سب کو میری آج کی ویڈیو بہت پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئے تو کمنٹ باکس میں اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا، اس سے ہماری حوصلہ افزائی ہوگی۔ آخر میں اللہ سے دعا ہے اللہ ان تمام باتوں پر مجھے اور آپ تمام سامعین کو عمل کرنے اور دوسروں کے ساتھ صدقے کی نیت سے شیئر کرنے کی توفیق دے، 5 جگانہ نماز پڑھنے کی توفیق دے، صراط مستقیم کے راستے پہ چلنے کی توفیق دے، اللہ اور اس کے رسول کے بتائے ہوئے احکامات پر عمل کرنے کی توفیق دے، اور ہمیں آخرت کی تیاری کرنے کی توفیق دے، آمین۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئے تو اسے لائک کریں، شیئر کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ والے بیل آئیکن بٹن کو ضرور دبا دیں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کی اپڈیٹ آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔ انشاءاللہ پھر کسی نئے وظیفے کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔